तहरीक इंसाफ जीत चुकी है, लेकिन अब नामालूम अफराद ने अपनी कार्रवाई तेज कर दी है। इस्लामाबाद जैसी जगह पे जहां सवाल ही पैदा नहीं होता कि तहरीक इंसाफ को कोई शिकस्त दे दे, तीनों सीटों पर नाकाबिले यकीन धांधली करके नून लीग को जितवाया जा रहा है। यही हाल लाहौर में किया जा रहा है और यही हाल मुख्तलिफ जगह पे अब शुरू हो गया है। पोलिंग स्टेशन पे कब्जा, आरओ के दफातर पे कब्जा, नामालूम अफराद हर जगह पे काबिज हो चुके हैं। मुल्क इस टाइम मार्शल लॉ की कैफियत से गुजर रहा है। ये वो मोमेंट है जब अगर अपनी कौम खुद बाहर निकल के आरओ के दफ्तर के अपने वोट की हिफाजत नहीं करती तो बाकी सारी जिंदगी सब लोग पछताएंगे कि हम जीत के इतने करीब होकर भी जीत हासिल ना कर सके। कौम मायूसी के दलदल में गिर सकती है। इसके बाद दो ही रास्ते हैं, या तो जद्दोजहद जारी रखे और दोबारा हमला किया जाए, या यहीं पे आज के दिन ही जीत छीन ली जाए। ये आपके पास वो मौका है जो बड़ी आसानी से दोबारा नहीं मिलता। ऐसी किसी बात पे पूरी कौम का यकजा हो जाना बहुत कम और शाद नादिर होता है। ये जो नामालूम अफराद हैं, इन्होंने सिस्टम की जेब ही फेर के रख दिया। मैं आपके सामने कुछ चीजें रखने लगा हूं, ये जरा आप चेक करें। ये किस तरीके से बाहर लोग खड़े हैं, पुलिस खड़ी है, फौज खड़ी है और अंदर ये सारा काम डाला जा रहा है। आप यहां देखें, कार्रवाई डाली जा रही है यहां पे सारी। मैं हैरान होता हूं कि वो लोग क्यों शिकस्त तस्लीम नहीं कर रहे। ये जरा चेक करें आप, ये देखें, ये ठप्पे लग रहे हैं यहाँ पे। ये बंदा आपको अभी नजर आएगा, ये देखें, ये ठप्पे लगा रहा है, ये देखें, ये देखें, ये एक ही बंदा ठप्पे लगाता जा रहा है। ये देखें, एक साथ दो वोटों पे ठप्पे लगा रहा है। आप फॉर्म 45 भी नहीं दे रहे, जो 46 जो रिमेनिंग होता है बैलेट, वो भी फाड़ा जा रहा है ताकि पता ही ना चले, रिकॉर्ड ही ना हो कि कितने बचे और क्या हुआ है। यहां पे उस लेवल की रिगिंग हो रही है जो पाकिस्तान क्या शायद दुनिया की हिस्ट्री में कहीं भी ना हुई। इसके बावजूद तहरीक इंसाफ ने अगर ज्यादा से ज्यादा फॉर्म 45 हासिल कर लिए तो फिर बड़ा मुश्किल होगा उनको हराना, क्योंकि लीड इतनी बड़ी है कि अगर आपने 70 से 80% भी फॉर्म 45 हासिल कर लिए हैं तो बाकी 20% आपको अगर नहीं दिए गए तो आप इसको चैलेंज कर सकते हैं, रिकाउंट करवा सकते हैं, आप फोरेंसिक ऑडिट करवा सकते हैं हलकों का, और ये आज नहीं तो कल आप करवा सकते हैं। लेकिन आज का दिन अगर जाया हो गया मेरे पाकिस्तानियों, आज हम सो गए तो सुबह जब आप उठेंगे तो यकीन माने कि तमाम नताइज बदल चुके होंगे। आज की रात का सोना बहुत महंगा पड़ेगा इस कौम को अगर सो जाती है। आप अंदर ड्यूटी देने वाली एक खातून की अपनी जुबानी सुने कि क्या सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम, मेरी इधर अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के ऑफिस में ड्यूटी थी मैं इलेक्शन में। अभी हम सामान वापस करने जा रहे थे आरओ ऑफिस, तो बाहर जो है वो सारा घेर लिया है ये इमरान खान के उसमें, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि फॉर्म 46 जिसमें अनयूज्ड बैलेट पेपर होते हैं ना, वो वाला रिकॉर्ड किसी और को नहीं देना। हर दफ़ा देते थे लेकिन इस दफ़ा उन्होंने नहीं देने दिया। तो अब जो है ना ये इन्होंने गेट बंद कर दिया, हमें अंदर ही बिठाया हुआ, जाने नहीं दे रहे क्योंकि बाहर बहुत हंगामे हो रहे हैं। आप दुआ करें। वैसे पीटीआई ने क्लीन स्वीप किया, जबरदस्त लीड लिया हर हल्के यहाँ पे जितने भी हैं। आखिरी बात भी सुन लें कि पीटीआई ने क्लीन स्वीप किया है, इसके बावजूद ड्रामे हो रहे हैं। जाने नहीं दिया जा रहा आरओ के दफ्तर। आरओ के दफ्तर पे भी पूरा नामालूम अफराद का कंट्रोल है। इस टाइम पाकिस्तान का इलेक्शन चोरी किया जा रहा है। नामालूम अफराद की तरफ से आपका वोट चोरी किया जा रहा है। इस कौम की सादगी पे भी एक बार 21 तोपों की सलामी देने का दिल करता है। 76 साल मुझ समेत ये कौम समझती रही कि इलेक्शन में धांधली जरदारी या नवाज शरीफ करवाता है, और मेरे पाकिस्तानियों हम कितने सादे थे। अब आके पता चला कि धांधली कौन करवाता है। बेस्ट ऑप्शन क्या था? जैसे ही इब्तदाई नताइज आए और पैटर्न पता चल गया कि तहरीक इंसाफ क्लीन स्वीप करने जा रही है, तो अडियाला जेल जाया जाता, इमरान खान से माफी मांगी जाती और अगली हुकूमत के मामलात में उनसे डिस्कशन कर ली जाती। मुल्क भी सुधर जाता, सीधे रस्ते पे चढ़ जाता। इमरान खान के केसेस का फैसला होते होते 6 महीने साल तो लग ही जाएगा, इतने में उनको बेल तो हो जाती, बाहर होते, सियासत में हिस्सा लेते। लेकिन वज़ारत उस्मा की कुर्सी पे तो नहीं होना था उन्होंने, कुछ उनको भी मिल जाता, अवाम भी सुख का सांस लेती, ये फस्तायत खत्म हो जाती, सुकून हो जाता। लेकिन ये करने के बजाय कि हम जाएं और अब अपना किबला दुरुस्त कर लें, दोबारा से नवाज शरीफ और मरीम नवाज के स्पीड डायल पे जो साहब बैठे हैं, उन्होंने अपनी असलियत दिखा दी है। उन्होंने कौम के साथ खड़े होने के बजाय नून के साथ खड़ा होना पसंद किया। देखें, कौम सब कुछ माफ कर देगी, लेकिन कौम पे जो इतना जबर किया गया है वो किसी बड़े मकसद के लिए तो होता। कौम ये कैसे माफ करेगी कि आपने ये सारा कुछ नून को खुश करने के लिए किया है, नवाज शरीफ को खुश करने के लिए किया है, मरियम नवाज को खुश करने के लिए किया है। ये जो धांधली आप कर रहे हैं, ये जो आप मोहरें लगा रहे हैं, ये जो आप नताइज तब्दील कर रहे हैं, पूरे फॉर्म 45 तब्दील किए जा रहे हैं। आपको मैंने इलेक्शन से पहले भी बताया था, ये पूरे फॉर्म 45 जाली बनाएंगे, वही आप किया जा रहा है। उन हल्कों में किया जा रहा है जहां सवाल ही पैदा नहीं होता कि नून लीग वहां जीत सकती है। पूरे से पूरे वक्त में भी पीटीआई उनसे ना हारे, वहां पे भी एक कार्रवाई डाली जा रही है। अब देखना यह है कि इतने बड़े पैमाने पर कि कितनी सीटें नून लीग को जितवाएंगे, क्योंकि नून लीग आखिरी चलाने तक 40 सीटों पर आगे थी। किसी भी हुकूमत को क्लियर मेजॉरिटी अगर चाहिए तो 266 सीटें हैं टोटल। आपको उसकी आधी तो कम से कम लेनी पड़ती है ना।
تو 133 سیٹیں کیسے دلوائیں گے نون لیگ کو؟ کیسے حکومت بنوائیں گے؟ اور اگر پی ڈی ایم کی حکومت نہیں واپس آنا ہے تو پھر الیکشن کی کیا ضرورت تھی؟ اگر ایسی کولیشن گورنمنٹ بنانی ہے تو کیوں عوام کا پیسہ ضائع کیا گیا، سب کچھ برباد کیا گیا؟ تو میرے پاکستانیوں، یہ ساری ویڈیو کا ایک مقصد ہے، اگر آپ گھر بیٹھے ہوئے ہیں، آج گھر بیٹھنے کا دن نہیں ہے، اپنے علاقے کے آر او کے دفتر کے باہر پہنچ جائیں. تب تک آپ نے وہاں بیٹھنا ہے جب تک آپ کو صحیح نتیجہ نہ ملے. یہ آپ سے ڈرے ہوئے ہیں. اگر آپ باہر شور ڈالیں گے، پرامن رہ کے شور ڈالنا مینس بولنا، صرف اپنا حق مانگیں، ان سے کہیں کہ ہمارا حق تسلیم کرو. میں نے ایک ہیش ٹیگ بھی، میں یہ چاہتا ہوں کہ اس پہ آپ ٹویٹ بھی کریں اگر آپ کے ٹویٹر اکاؤنٹ ہے، عوام کا فیصلہ تسلیم کرو. یہ ہیش ٹیگ استعمال کریں، میں نے اپنی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی لکھا ہے، یہ جب آپ دیکھیں گے ٹائٹل کے نیچے، یہ آپ استعمال کریں. مانگیں، ان قوتوں کو بتائیں کہ تم ہوش کے ناخن لو، تم جو کام کر رہے ہو یہ پاکستان کی جڑیں کھوکھلی کر رہا ہے. پاکستان 1971 میں ایک ثانیہ دیکھ چکا ہے، دوبارہ نہیں دیکھ سکتا. یہ ظلم نہ کرو اپنی قوم کے ساتھ، اپنی قوم سے ایسی دشمنی نہ کرو، یہ آپ نے بتانا ہے ان کو. پرامن رہ باہر نکل کے، لیکن جذباتی نہیں ہونا. جذبہ آپ کا جیت کے لیے ہونا چاہیے، کوئی کسی قسم کا دنگا فساد نہ ہو. کیونکہ ان کا پلان بھی ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ الیکشن میں کچھ بھی قابو نہ ہوا تو ایک اور 9 مئی کروا کے اور پھر تحریک انصاف کے خلاف یا تو کریک ڈاؤن ہوگا یا مارشل لا لگا دیا جائے گا. یہ ہمیشہ سے ان کا پلان رہا ہے. آپ نے ان کا یہ پلان کامیاب نہیں ہونے دینا. 76 سالوں میں کسی مرد کلندر نے اگر ان کو شکست دیا تو وہ عمران احمد خان نے دی ہے. ایک بار نہیں دی، جب 2022 میں جولائی میں الیکشن ہوئے پنجاب کے، ان کو شکست دی. پھر اس کے بعد یہ چاہتے تھے پنجاب اسمبلی عمران خان نہ توڑے، ہم اندر سے تبدیلی کرا لیں اور دوبارہ نون کی حکومت بنوا دیں. عمران خان نے ان کو شکست دی اور اسمبلی توڑ کے دکھائی، اور اس کے بعد آج عمران خان نے ان کو تیسری شکست دی ہے. یہ ہیٹرک ہو گئی ہے جب عمران خان نے ان کو شکست دی ہے. جو 76 سالوں سے نہ قابل تسخیر تھے، وہ 3 بار 2 سالوں میں عمران احمد خان نیازی سے شکست کھا گئے. آج اتنی بری شکست کھائی ہے کہ 9 گھنٹوں میں اسلام آباد جیسے علاقے کا بھی نتیجہ نہیں آ سکا. اسلام آباد جہاں پہ الیکشن کمیشن کا اپنا دفتر موجود ہے، وہاں کا نتیجہ بھی نہیں آ سکا. یعنی بوکھلائے ہوئے ہیں. یعنی چند سیٹوں پہ ضد ڈالی ہوئی ہے کہ یہاں تو بالکل ہی نہیں جتنے دینا پی ٹی آئی کو، لیکن اوور آل بھی انہوں نے ایک نمبر دھیان میں رکھا ہوا ہے کہ نون لیگ کو اگر 80 یا 100 دینی ہے، فلاں کو اتنی دینی ہے، تو یہ نمبر مینج کر کے کرنا چاہتے ہیں. لیکن اس کو آپ ناکام بنا سکتے ہیں. فارم 45 کا پیچھا کرو میرے پاکستانیوں. الیکشن جہاں آپ نے پول کیا ہے جس پولنگ اسٹیشن میں، وہاں فارم 45 اور آر او کے دفتر کے باہر اگر مل گیا وہاں کا فارم 45، آر او کے دفتر کے باہر جا کے بیٹھ جائیں. وہاں سے ہلنا نہیں ہے، اپنے ووٹ کی حفاظت کریں. خدا را میرے پاکستانیوں، یہ موقع ضائع مت ہونے دینا. گھروں میں بیٹھنے کا وقت نہیں ہے، موبائل فونوں پہ بیٹھنے کا وقت نہیں ہے. I don't care if somebody watches me or not. یہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے زیادہ تر میں اپڈیٹ دے رہا ہوں، لیکن جو پاکستانیوں سے رابطہ کر سکتے ہیں انہیں بتائیں کہ خدا را گھر نہ بیٹھیں. آج آپ گھر بیٹھ گئے تو آپ کے بچوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے، کیونکہ چور ڈاکو اس ملک پہ راج کریں گے کہ عمران خان کو تو یہ پہلی رستے سے ہٹا چکے ہیں. کوئی پرسانے حال نہیں ہوگا آپ کا، یہ یاد رکھیے گا. اگر آج آپ گھروں میں بیٹھ گئے، ان کی دھاندلی آپ نے ناکام بنانی ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی ناصر ہو. ہم سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.